नमस्ते मित्रों, हिंदी की खूबसूरत कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए हिंदी और उर्दू की सुप्रसिद्ध कथाकार इस्मत चुगताई जी की लिखी हुई कहानी अमर बेल। तो शुरू करें कहानी अमर बेल। बड़ी मुमानी का कफन भी मैला नहीं हुआ था कि सारे खानदान को शुजात मामू की दूसरी शादी की फिक्र डसने लगी। उठते बैठते दुल्हन तलाश की जाने लगी। जब कभी खाने पीने से निपट कर बीवियां बेटियों की बरी या बेटियों का जहेज टाँकने बैठती तो मामू के लिए दुल्हन तजवीज़ की जाने लगती। अरे अपनी कनीज़ फातिमा कैसी रहेंगी? ए है बी, घास तो नहीं खा गई हो? कनीज़ फातिमा की सास ने सुन लिया तो नाक चोटी काट कर हथेली पर रख देंगी। जवान बेटे की मैयत उठते ही वो बहू के गिर्द कुंडल डाल कर बैठ गईं। वो दिन और आज का दिन दहलीज से कदम न उतारने दिया। निगोड़ी का मायके में कोई मरा जीता होता तो शायद कभी आना जाना हो जाता। और भाई सज्जन भैया को क्या कुंवारी नहीं मिलेगी जो झूठे पत्तल चाटेंगे? लोग बेटियां थाल में सजा के देने को तैयार हैं। ओए खुदा खैर करे बुआ, पूरे 10 साल निकल रही हो। अल्लाह रखे खाली के महीने में पूरे 50 भर के। अल्लाह, बेचारी इम्तियाजी फुप्पो बोल के पछताई। शुजात मामू की 5 बहनें एक तरफ और वो निगोड़ी एक तरफ, और माशाअल्लाह 5 बहनों की ज़बानें बस कंधों पर पड़ी थीं। ये गजगज भर की। कोई मुचैटा हो जाता बस 5 एकदम मोर्चा बांध के डट जाती। फिर मजाल है कोई मुगलानी पठानी तक मैदान में टिक जाए। बेचारी शेखानियाँ सैदानियाँ की तो बात ही ना पूछिए। बड़ी बड़ी दिल गुर्दे वालियों के छक्के छूट जाते। मगर इम्तियाजी फुप्पो भी इन 5 पांडवों पर 100 कौरवों से भारी पड़ती। उनका सबसे खतरनाक हरबा उनकी चिंचिनाती हुई बरमे की नोक जैसी आवाज़ थी। बोलना जो शुरू करती तो ऐसा लगता है जैसे मशीन गन की गोलियां एक कान से घुसती हैं और दूसरे कान से जन्न से निकल जाती हैं। जैसे उनकी किसी से तकरार शुरू होती सारे मोहल्ले में तुरंत खबर दौड़ जाती कि भाई इम्तियाजी बुआ की किसी से चल पड़ी, और बीवियां कोठे लांगती छज्जे फलांगती दंगल की जानिब हल्ला बोल देती। इम्तियाजी फुप्पो की 5 बहनों ने वो टांग ली कि गरीब नक्कू बन गईं। उनकी संजली बेटी गोरी खानम अब तक कुंवारी धरी थी। 36वां साल छाती पर सवार था, मगर कहीं नसीब बनने के आसार नहीं नजर आ रहे थे। कुंवारे मिलते नहीं, ब्याहवे रंडवे नहीं होते। पहले ज़माने में तो हर मर्द 3-4 को ठिकाने लगा देता था, मगर जब से ये हस्पताल और डॉक्टर पैदा हुए हैं बीवियों ने मरने की कसम खा ली है। जिसे देखो आकिबत के बोरिए समेटने पर तुली हुई है। बड़ी मुमानी की बीमारी के दिनों में ही इम्तियाजी फुप्पो ने हिसाब लगा लिया था, लेकिन उनके फरिश्तों को भी पता न था कि दुहाजू के लिए भी कुएं में बांस डालने पड़ेंगे। शुजात मामू की उम्र का मसला बड़ी नाजुक सूरत इख्तियार कर गया। कमर आरा और नूर खाला के लिए तो वो अभी लड़का ही थे, इसीलिए वो तो मारे हॉल के बरसों की गिनती में बार बार घपला डाल देती, क्योंकि उनकी उम्र का हिसाब लग जाने से खुद खालाओं की उम्र पर शह पड़ती थी। लिहाजा 5 बहनें बिल्कुल मुख्तलिफ सिमत से हमला आवर हुईं। उन्होंने फ़ौरन इम्तियाजी फुप्पो के नवाज दमाद का जिक्र छेड़ दिया, जिसका तज़किरा फुफ्फो की दुखती रग था, क्योंकि वो उनकी नवासी पर सौत ले आया था। मगर हमारी फुफ्फो भी खरी मुगलानी थीं, जिनके वालिद शाही फौज में वर्क अंदाज थे। वो कहाँ मार खाने वालियों में से थीं। झट पैतरा बदल कर वार खाली कर दिया और शहजादी बेगम की पोती पर टूट पड़ी, जो खुले बंदों खानदान की नाक कटवा रही थी, क्योंकि वो रोज़ डोली में बैठकर धनकोट के स्कूल में पढ़ने जाया करती थी। उस जमाने में स्कूल जाना उतना ही भयानक समझा जाता था जितना आजकल कोई फिल्म में नाचने गाने लगे। शुजात मामू बड़े माकूल आदमी थे। निहायत सुथरा नक्शा, छरेरा बदन, दरमियाना कद। इम्तियाजी फुप्पो सारे में कहती फिरती थी कि खिजाब लगाते हैं, मगर आज तक किसी ने कोई सफ़ेद बाल उनके सर में नहीं देखा। इसीलिए अंदाज लगाना मुश्किल था कि खिजाब लगाना कब शुरू किया। यूँ देखने में तो बिल्कुल जवान लगते थे, वाकई 40 के नहीं जचते थे। जब उन पर पैगामों की बहुत जोर की बारिश हुई तो बौखला कर उन्होंने मामला बहनों के सुपुर्द कर दिया। इतना कह दिया, लौंडिया इतनी छिछोरी ना हो कि बेटी लगे, और ऐसी खूसट भी ना हो कि उनकी अम्मा लगे। उई, क्या खौफियाता हुआ नाम। इम्तियाजी फुप्पो को कुछ ना सूझा तो नाम ही में कीड़े निकालने लगी, मगर बहनों ने ऐसा मोर्चा कसा कि उनकी किसी ने न सुनी। लौंडिया 16 से एक दिन ज़्यादा की हो तो 100 जूते सुबह और 100 जूते शाम, ऊपर से हुक्का का पानी। मगर उनकी किसी ने न सुनी। वो अपनी गोरी बेगम की नाव पार लगाने के लिए ख्वाही न ख्वाही धुंध मचाती थीं।
رخسانہ بیگم تھی کہ بس کوئی دیکھے تو دیکھتا ہی رہ جائے، جیسے پہلی کا نازک سرمایا ہوا چاند کسی نے اتار لیا ہو۔ شکل دیکھتے جاؤ پر جی نہ بھرے، تولو تو پانچویں کے بعد چھٹا پھول نہ چڑھے۔ رنگت ایسی جیسے دمکتا کندن، جسم میں ہڈی کا نام نہیں، جیسے سخت میدے کی لوئی پر گائے کا مکھن چپڑ دیا ہو۔ نسوانیت اس گزب کی کہ جیسے درجن بھر عورتوں کا ست نچوڑ کر بھر دیا ہو۔ گرم گرم لپٹیں سی نکلتی تھیں، شاید بقول پھپھو 16 برس کی ہوں گی، مگر 19-20 کی اٹھان تھی۔ بہنوں نے ماموں کو 25واں سال بتایا تھا۔ انہیں ذرا سا تکلف تو ہوا، مگر پھر ٹال گئے، کمسنی تو کوئی بڑا جرم نہیں۔ سب سے بڑی بات تو یہ تھی کہ بے انتہا مفلس گھر کا بوجھ تھیں، دونوں طرف کا خرچہ ماموں کے سر رہا۔ جب رخسانہ مومانی بیاہ کر آئیں تو انہیں غور سے دیکھ کر ماموں کے پسینے چھوٹ گئے۔ بازی یہ تو بالکل بچی ہے، انہوں نے بوکھلا کر کہا۔ اوئی خدا خیر کرے، اے میاں تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو۔ مرد ساٹھا اور پاٹھا، بیوی بیسی اور کھیسی، 2-4 بچے ہوئے نہیں کہ ساری کلئی اتر جائے گی۔ گو موت میں نہ 16 سنگار رہیں گے، نہ یہ رنگ و روغن، نہ یہ چھلاسی کمر رہے گی، نہ بازوؤں کا لوچ۔ برابر کی نہ لگنے لگیں تو چور کا حال سو میرا۔ میں تو کہوں 10 سال میں بڑی بھابھی جان کی طرح ہو جائے گی۔ پھر ہم اپنے بیرن کے لیے 12.5 برس کی لائیں گے، خالہ چہکی۔ ہشت، ماموں شرما گئے۔ دوسری بیوی نہیں جیتی، اسی لیے تیسری، شمسہ بیگم بولیں۔ کیا بک رہی ہو؟ ہاں میاں، بڑے بوڑھوں سے سنتے آئے ہیں، دوسری تو تیسری کا صدقہ ہوتی ہے، اسی لیے پرانے زمانے میں لوگ دوسری شادی گڑیا سے کر دیا کرتے تھے تاکہ پھر سے جو دلہن نہ آئے وہ تیسری ہو۔ بہنوں نے سمجھایا اور ماموں سمجھ گئے۔ پھر جلد ہی رخسانہ بیگم نے بھی سمجھا دیا۔ 2-3 سال میں اچھے کھانے، کپڑے اور عاشق ازار میاں نے وہ جادو پھیرا کہ پہلی کا چاند 14ویں کا مہتاب ہو گیا۔ وہ چاندنی چھٹکی کہ دیکھنے والوں کی آنکھیں چپک گئیں، پور پور سے شعائیں پھوٹ نکلیں۔ شجاعت ماموں پر ایسا نشہ سوار ہوا کہ بالکل دھت ہو گئے۔ شکر ہے جلد ہی پینشن ہونے والی تھی، ورنہ آئے دن کے دفتر سے گوتے ضرور رنگ لاتے۔ بہنوں کے لے دے کے ایک ہی بھیا تھے۔ بڑی مومانی تو دلہن آپے ہی میں جی سے اتر گئی تھیں، ان کی کمان کبھی چڑھی ہی نہیں۔ جب تک زندہ رہیں صورت کو ترستی رہیں۔ آل و اولاد خدا نے دی ہی نہیں کہ ادھر جی بہل جاتا۔ میاں بہنوں کے چہتے بھائی، صورت نہ دیکھیں تو کھانا نہ بچے۔ دفتر سے سیدھے کسی بہن کے ہاں پہنچتے، رات کا کھانا وہیں سے کھا کر آتے، پھر بھی دسترخوان سجائے رات تک بیٹھی راہ تاکتی رہتی۔ کسی دن اتفاق سے کھا لیتے تو ان کی زندگی کا مقصد پورا ہو جاتا۔ آئے دن بہنوں کے ہاں ہنگامے رہتے، جھوٹے کوئی صحیح، کبھی بھاوج کو بھی بلا لیتی، مگر یہ بیچاری وہاں غریب الوطن سی لگتی۔ سب نے بلانا چھوڑ دیا۔ شجاعت ماموں کو کبھی یار دوستوں کی دعوت کرنی ہوتی یا قوالی اور مضرے کی محفل جمتی تو بیوی کو پتہ بھی نہ چلتا، بہنیں سب انتظام کر دیتیں، یہ انہی کے ہاتھ میں روپیہ دے دیتے۔ کسی نے مومانی کو رائے دی کہ میاں کو قابو کرنے کا بس ایک گر ہے، اسے ایسے کھانے کھلاؤ کہ کسی کے گھر کا نوالا منہ کو نہ لگے۔ بس جی، مومانی نے کھانا پکانے کی کتابیں منگوائیں، لہسن کی کھیر اور بادام کے گلگلے، دم کا مرغ اور مچھلی کے کباب پکائے، جنہیں کھا کر ماموں نے فیصلہ کیا کہ وہ انہیں زہر دے کر مارنا چاہتی ہیں۔ مومانی خون تھوک تھوک کر مر گئیں، مگر نئی نویلی کا جادو تو آتے ہی سر چڑھ کر بولنے لگا۔ نہ کہیں آنے کے رہے نہ جانے کے، نہ کسی کا آنا بھائے، بس میاں ہیں اور بیوی۔ کیا باغ و بہار سا بھائی، چٹکی بجاتے میں کھرے کی طرح بے رحم اور بے مروت ہو گیا۔ دنیا اجاڑ ہو گئی، اپنے پاؤں آپ کلہاڑی ماری۔ گوری بیگم سے شادی کرا دی ہوتی تو یوں بھیا صاحب الکت نہ ہو جاتے۔ اے بھابھی، بھیا کو آنچل میں کب تک باندھے رکھو گی؟ مرد جات ہے، کوئی جھنڈولنا نہیں کہ ہر دم کولے سے لگائے بیٹھی ہیں۔ لاکھ تانے دیے جاتے، دلہن بیگم ہیں کہ کھی ہنس رہی ہیں، اور میاں کاٹ کے الو گھگیائے جاتے ہیں۔ اپنی جورو ہے کوئی پڑوسی کی نہیں کہ بس تکے جا رہے ہیں بجر بٹو کی طرح۔ ماموں وہ ماموں ہی نہ رہے، اجی کیسی قوالیاں اور کیسے مجرے، بس بیوی تگنی کا ناچ نچا رہی ہے، آپ ناچ رہے ہیں۔ اے بس اور تھوڑے دن کے چوچلے ہیں، پیر بھاری ہوا نہیں کہ سارا دلہن آپا ختم، ایک نہ ایک دن تو بھائی کا جی بھرے گا۔ دلوں کو تسلی دی گئی۔ اللہ اللہ کر کے رخسانہ مومانی کا پیر بھاری ہوا تو اللہ توبہ، نہ الٹیاں نہ طبیعت ماندی، چہرے پر اور 4 چاند کھل اٹھے۔ کیا مجال جو ذرا سا الکس آ جائے، وہی شوخیاں، وہی اندازے معشوقانہ جو نئی دلہنوں کے ہوا کرتے ہیں،
اور मामू का तो बस नहीं चलता, उन्हें उठाकर पलकों में छिपा लें, दिल निकाल के कदमों में डाले देते हैं। जी से उतरने के बजाय वो तो दिमाग पर भी छा गईं। पूरे दिनों में भी रुखसाना मोमानी के हुस्न को ग्रहण ना लगा। जिस्म फैल गया मगर चांद दमकता रहा। न पैरों पर सूजन, न आंखों के गिर्द हल्के, न चलने फिरने में कोई तकलीफ। जापे के बाद चट से खड़ी हो गई। क्या मजाल जो कमर बराबर भी मोटी हुई हो। वही कुंवारियों जैसा लचकदार जिस्म। भली बीवी के जापे में बाल झड़ जाते हैं, उनके वो अदबदा के बढ़े कि खुद सर धोना दुश्वार हो गया। हाँ, बीबी के बदले मामू जरा झटक गए, जैसे बच्चा उन्होंने ही पैदा किया हो। थोड़ी सी तोंद ढलक आई, गालों में लंबी लंबी काशें गहरी हो गईं, बाल पहले से ज़्यादा सफ़ेद हो गए, और दाढ़ी ना बनी होती तो गालों पर चींटी के सफ़ेद सफ़ेद अंडे फूट आते। जब 2 साल बाद बेटी हुई तो मामू की तोंद और आगे खिसक आई, आंखों के नीचे खाल लटकने लगी, निचली दाढ़ का दर्द काबू से बाहर हो गया तो मजबूरन निकलवाना पड़ा। एक ईंट खिसकी तो सारी इमारत की चूल्हे ढीले हो गईं। उन दोनों मोमानी की अक्कल दाढ़ निकल रही थी। शुजात मामू की बत्तीसी असली दांतों से ज़्यादा हसीन थी। उम्र का इल्ज़ाम नजले के सर गया। इम्तियाजी फुप्पो के हिसाब से रुखसाना मोमानी 26 बरस की थी। गो अब वो कभी बच्चों के साथ धमा चौकड़ी मचाने के मूड में आ जाती तो 16 बरस की लगने लगती। कई साल से उम्र का बढ़ना रुक गया था। ऐसा मालूम होता था कि उनकी उम्र अड़ियल टट्टू की तरह एक जगह जम गई है और आगे खिसकने का नाम ही नहीं लेती। नंदनों के दिल पर आरे चलते। वैसे भी जब अपने हाथ पैर थकने लगे तो नौजवानों की शोखियाँ मुँहजोर घोड़े की दुलत्ती की तरह कलेजे में लगती हैं, और मोमानी तो साफ अमानत में खयानत कर रही थी। शराफत और भलमनसाहट का तो तकाजा था कि वो शौहर को अपना खुदाए मजाजी समझती, अच्छे बुरे में उनका साथ देती। ये नहीं कि वो थके मांदे बैठे हैं और बेगम बेतहाशा मुर्गियों के पीछे दौड़ रही हैं। अरे भाभी, तुम पर तो खुदा की सोर, ना सर की खबर है ना पैर की, हुड़दंगी बनी मुर्गियां खदेड़ रही हो। ऐ तो मैं क्या करूं खाला, मुई बिल्ली। उई लो, और सुनो। ए भी, मैं तुम्हारी खाला कब से हो गई? सज्जन भाई मुझसे 4 साल बड़े हैं माशाअल्लाह। बड़ा भाई बाप बराबर। तुम भी मेरी बड़ी हो, खबरदार जो मुझे फिर से खाला कहा। जी बहुत अच्छा। शादी से पहले रुखसाना मोमानी की अम्मा उनकी दुपट्टा बदल बहन कहलाती थी। वही हुस्न और कमसिनी जिसने एक दिन शुजात मामू को गुलाम बना लिया था, अब उनकी आंखों में खटकने लगी। लंगड़ा बच्चा जब दूसरों के साथ नहीं दौड़ पाता तो चढ़कर मचल जाता है कि तुम बेईमानी कर रहे हो। मोमानी उनके साथ दगा कर रही थी। कभी कभी तो उन्हें लड़कियों बालियों की तरह हंसता या दौड़ते भागते देखकर उनके दिल में टीसें उठने लगती, वो जलकर कोयला हो जाती। लौंडों को लुभाने के लिए क्या तन तन के चलती हो, वो जहर उगलने लगे। हाँ, अब कोई जवान पट्ठा ढूंढ लो। मोमानी पहले तो हंस कर टाल देती, फिर झेप कर गुलदार हो जाती। इस पर मामू और भी चराग पा होते और भारी भारी इल्ज़ाम लगाते। फला से आंखें लड़ा रही थी, ढिमाके से तुम्हारा ताल्लुक है। तब मोमानी सन्नाटे में रह जाती। मोटे मोटे आंसू छलक उठते। अलगनी से दुपट्टा घसीट कर वो अपना जिस्म ढककर सर झुकाए कमरे में चली जाती। मामू का कलेजा कट जाता, उनके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती। वो उनके तलवे चूमते, उनके कदमों में सर फोड़ते, उनके आगे नाक रगड़ते, रोने लगते। मैं कमीना हूँ, हरामज़ादा हूँ, जूती लेकर जितना चाहो मारो, मेरी जान, मेरी रुखी, मेरी मल्लिका, मेरी शहजादी। और रुखसाना मोमानी अपनी रुपहली बाहें उनके गले में डालकर भों भों रोती। तुम्हारा आशिक़े ज़ार हूँ मेरी जान, रश्क ओ हसद से जल जल कर खाक हुआ जाता हूँ। तुम तो नन्हे को गोद में लेती हो तो मेरा खून खौलने लगता है, जी चाहता है साले का गला घोंट दूँ। मुझे मुआफ़ कर दो मेरी जान। वो झट मुआफ़ कर देती। इतना मुआफ़ करती कि शुजात मामू की आंखों के हल्के और ऊदे हो जाते और वो बड़ी देर तक थके हुए खच्चर की तरह हाफा करते। फिर ऐसे भी दिन आ गए कि वो माफ़ी भी न मांग सकते। कई कई दिन वो रूठे पड़े रहते। बहनों की उम्मीदें बंध जाती। भैया जान भाभी को कुढ़ा कुढ़ा कर मार रहे हैं। अब कोई दिन जाता है कि आए दिन की दाता किलकिल रंग लाएगी। मोमानी छुप छुप कर घंटों रोती। आंसू भरी आंखों में लाल लाल डोरे और भी सितम ढाने लगते। सुता हुआ जर्द चेहरा जैसे सोने की गिन्नी में किसी बेईमान सुनार ने चांदी की मिलावट बढ़ा दी हो। फीके फीके होंठ, माथे पर उलझी सी एक बारफ्ता लठ, देखने वाले कलेजा थाम कर रह जाते। हुस्न सोगवार को देखकर मामू के कंधे और झुक जाते, आंखों की वीरानी बढ़ जाती। एक बेल होती है, अमर बेल, हरे हरे सपोलियों जैसे डंठल, जड़ नहीं होती,
یہ ہرے ڈنٹل کسی بھی سرسبز پیڑ پر ڈال دیے جائیں تو بیل اس کا رس چوس کر پھلتی پھولتی ہے۔ جتنی یہ بیل پھیلتی ہے اتنا ہی وہ پیڑ سوکھتا جاتا ہے۔ جو رخسانہ بیگم کے چمن کھلتے جاتے تھے ماموں سوکھتے جاتے تھے۔ بہنیں سر جوڑ کر خسر پھسر کرتیں۔ بھائی کی دن بدن گرتی ہوئی صحت کو دیکھ کر ان کا کلیجہ منہ کو آتا تھا، بالکل جھرکٹ ہو گئے تھے۔ گٹھیا کی شکایت تو تھی ہی، نزلہ الگ عذاب جان ہو گیا۔ ڈاکٹروں نے کہا خضاب قطعی موافق نہیں، مجبوراً مہندی لگانے لگے۔ بیچاری رخسانہ ایک ایک سے بال سفید کرنے کے نسخے پوچھتی پھرتی تھیں۔ کسی نے کہا اگر خوشبودار تیل ڈالو تو بال جلدی سفید ہو جائیں گے۔ دکھیا نے عطر سر میں جھونک لیا۔ ماموں کی ناک میں جو شمامت العنبر کی مدہوش کن خوشبو کی لپٹیں پہنچیں تو وہ غلیظ عیب انہوں نے مومانی پر لگائے کہ اگر بچوں کا خیال نہ ہوتا تو مومانی کنویں میں کود جاتی۔ ان کے بال سفید ہونے کی بجائے اور ملائم اور چمکدار ہو کر ڈسنے لگے۔ مومانی کی جوانی کے توڑ کے لیے ماموں نے طب یونانی کی تمام معجونیں، مقویات، کشتے اور تیل استعمال کر ڈالے۔ تھوڑے دن کے لیے ان کی بھاگتی ہوئی جوانی تھم گئی، بانک پن لوٹ آیا۔ مومانی نے کچھ دنیا داری کے داؤں پیچ تو سیکھے نہ تھے، خودرو پودا تھیں، کبھی کسی نے باریکیاں نہ سمجھائیں۔ 28 سال کی تھیں مگر 18 برس جیسی ناتجربہ کار اور الہڑ پن تھا۔ موٹر بہت چلاؤ تو انجن جل جاتا ہے۔ دواؤں کا رد عمل جو شروع ہوا تو شجاعت ماموں ڈہ گئے، ایک دم بڑھاپا ٹوٹ پڑا۔ اگر وہ جسم اور دماغ کو اتنا نہ تکتکاتے تو 62 برس میں یہ لٹھیاں نہ ڈوب جاتی۔ اب وہ اپنی عمر سے زیادہ لگنے لگے۔ بہنیں زار و قطار روئیں۔ حکیم ڈاکٹر جواب دے چکے تھے۔ لوگوں نے جوان بننے کے تو لاکھوں نسخے ایجاد کیے، قبل از وقت بوڑھا ہونے کی کوئی دوا نہیں جو مومانی کو کھلا دی جاتی۔ ضرور ان پر کوئی سدا بہار قسم کا جن یا پیر مرد عاشق تھا کہ کسی طور سے ان کی جوانی ڈھلنے کا نام ہی نہ لیتی تھی۔ تعویذ گنڈے ہار گئے، ٹونے ٹوٹ کے چت ہو گئے، امر بیل پھیلتی رہی، برگد کا پیڑ سوکھتا رہا۔ تصویر ہو تو کوئی پھاڑ دے، مجسمہ ہو تو کوئی پٹک کر چکنا چور کر دے۔ اللہ کے ہاتھوں کا بنایا مٹی آگ کا پتلا اگر حسین بھی ہو اور زندہ بھی، اس کی ہر سانس میں جوانی کی گرمی مہک رہی ہو تو پھر کچھ بس نہیں چلتا۔ اس کے چڑھے ہوئے سورج کو اتارنے کی ایک ہی ترکیب ہو سکتی ہے کہ کھانے کی مار دی جائے۔ گھی، گوشت، انڈے، دودھ قطعی بند۔ جب سے شجاعت ماموں کا ہاضمہ جواب دے گیا تھا، مومانی صرف بچوں کے لیے گوشت وغیرہ منگاتی تھیں، کبھی کبھار ایک نوالا خود چکھ لیتی تھیں۔ اب اس سے بھی پرہیز کر لیا۔ سب کو امید بن گئی اب انشاءاللہ ضرور بڑھاپا تشریف لے آئے گا۔ اے بھابھی، یہ کیا اچھال چھکا لونڈیوں کی طرح موئی شلوار قمیض پہنتی ہو اور بھی ننھی بن جاتی ہو؟ نند کہتی، بھاری بھرکم کپڑے پہنو اور اپنی عمر کی لگو۔ مومانی نے ٹکا ہوا دوپٹہ اور غرارہ پہن لیا۔ کسی یار کی بغل میں جانے کی تیاری ہے؟ ماموں نے کچوکے دیے۔ مومانی کپڑوں سے بھی خوف کھانے لگیں۔ اے بھابھی، یہ کیا ایک آدھ وقت کی نماز پڑھتی ہو؟ 5 وقتہ کی عادت ڈالو۔ مومانی 5 وقتہ نماز پڑھنے لگیں۔ جب سے ماموں کی نیند بوڑھی اور نخریلی ہوئی تھی، تہجد کے وقت سے جاگنا پڑتا تھا۔ میرے مرنے کے نفل پڑھ رہی ہو؟ ماموں بسورتے۔ دبلی تو تھی، دن رات کی دانتا کلکل سے اور بھی دھان پان ہو گئیں۔ گھی گوشت سے پرہیز ہوا تو رنگ اور بھی نکھر آیا۔ جلد ایسی شفاف ہو گئی کہ جیسے کوئی دم میں بلور کی طرح آر پار نظر آنے لگے گا۔ چہرے پر عجب نور سا اتر آیا۔ پہلے دیکھنے والوں کی لار ٹپکتی تھی، اب ان کے قدموں پر سر پٹکنے کی تمنا جاگنے لگی۔ جب صبح سویرے نماز فجر کے بعد قرآن کی تلاوت کرتیں تو ان کے چہرے پر حضرت مریم کا تقدس اور فاطمہ زہرا کی پاکیزگی طاری ہو جاتی، وہ اور بھی کم سن اور کنواری لگنے لگتیں۔ ماموں کی قبر اور پاس کھسک آتی اور وہ انہیں منہ بھر بھر کے کوستے اور گالیاں دیتے کہ بھانجوں بھتیجوں کے بعد وہ جنوں اور فرشتوں کو ورگلا رہی ہیں، چلیں کھینچ کھینچ کر جن قابو میں کر لیے ہیں، ان سے جادو کی بوٹیاں منگا کر کھاتی ہیں۔ خضاب کے بعد اب مہندی بھی ماموں کو آنکھ دکھانے لگی تھی۔ مہندی لگاتے تو چھینکیں آ کر نزلہ ہو جاتا، ویسے بھی انہیں مہندی سے گھن آنے لگی تھی۔ رخسانہ مومانی ان کے بالوں میں مہندی لگاتیں تو باوجود احتیاط کے ان کے ہاتھوں میں بھی شمشے لو دینے لگتی۔ ان کے ہاتھوں کو دیکھ کر شجاعت ماموں کو ایسا معلوم ہوتا جیسے مہندی میں نہیں، مومانی نے ان کے خونے دل میں ہاتھ ڈبو لیے ہیں۔ وہی ہاتھ جنہیں وہ کبھی چمبیلے کی منہ بند کلیاں کہہ کر چوما کرتے تھے، آنکھوں سے لگاتے تھے، اب شکرے کے خونخوار پنجوں کی طرح ان کی آنکھوں میں گھسے جاتے تھے۔ جتنا جتنا وہ ان کی منڈیاں زمین پر گھستے، مومانی صندل کی طرح مہکتیں۔
बहनें घर से तर माल तैयार करके भाई को खिलाने लाती कि कहीं बहावत जहर न खिला रही हो। अपने हाथ से सामने खिलाती, मगर इन खानों से मामू का हाल और पतला हो जाता। बवासीर की पुरानी शिकायत ने वो जोर पकड़ा कि रहा सा खून भी निचोड़ लिया। अभी तक उस नामुराद कुश्ते का असर बाकी था जो उन्होंने पिछले जाड़ों में मुरादाबाद के एक नामी गिरामी हकीम साहब का नुस्खा लेकर कई सौ की लागत से तैयार कराया था। नुस्खा बेहद शाही किस्म का था, जिसे मुर्दा खा लेता तो तनतना कर खड़ा हो जाता, मगर मामू गोंदली की तरह फोड़ों से लद गए। दुखिया मोमानी घी को सैकड़ों बार पानी से धोती, उसमें गंधक और बहुत सी दवाएं कूट कर छान कर मिलाती, धड़ियों मरहम थोपा जाता, पतीलियों में नीम के पत्तों का पानी औटाती और सुबह शाम पीप खून धोती। उनमें से चंद फोड़े मुस्तकिल नासूर बन गए थे और मामू को निकल रहे थे। फिर एक दिन तो अंधेरी हो गई। मामू बहुत कमज़ोर हो गए थे। बहनें बैठी भावच का दुखड़ा रो रही थीं कि नज़ी बुढ़िया खुदा जाने कहाँ से आन मरी। पहले तो वो शुजात मामू को नाना जान समझकर उनसे फ्लर्ट करने लगी। किसी ज़माने में नाना जान उस पर बहुत मेहरबान रह चुके थे। बुढ़िया नामुराद की मत मारी गई थी। नाना जान को मरे 20 बरस हो चुके थे और वो अपनी चीपड़ बढ़ी आंखों में पुराने ख्वाब जगाने पर मुसिर थी। बड़ी ले दे के बाद वो मामू का असली मुकाम समझी तो मरहुमा मुमानी का मातम ले बैठी। है क्या बुढ़ापे में दगा दे गई। अचानक उसकी नज़र मोमानी पर जा पड़ी। मोमानी सहन में कबूतरों को दाना डाल रही थीं। अजब प्यारे अंदाज में वो गर्दन नौढ़ाए बैठी थी, जैसे तस्वीर खिंचवा रही हूँ। कबूतर उनकी बिल्लौरी दमकती हुई हथेली को गुदगुदा रहे थे और वो बेइख्तियार हंस रही थीं। हाय मैं मर गई। बुढ़िया ने अपना चपाती जैसा सीना कूट कर रुखसाना मोमानी की तरफ हवा में बलाए लेकर कनपटियों पर 10 उंगलियां चटकाईं। अल्लाह पाक नजरे बद से बचाए। बिटिया तो चांद का टुकड़ा है, मैं जानूं मीठा बरस लगा है। ए मियाँ, वो राजदारी के अंदाज में मामू के करीब खिसकी। सौदागरों का मझला बेटा विलायत पास करके आया है। अल्लाह कसम बस चांद और सूरज की जोड़ी रहेगी। किसी जमाने में बुढ़िया बड़ी मार्के की मशाता थी। अब उसका बाजार बंद हो चुका था। चौंडा सफ़ेद हुआ, हाथ पैर से माजूर हुई तो टुकड़े मांग कर गुजर औकात करने लगी थी। थोड़ी देर तक तो किसी को समझ ही में नहीं आया कि बुढ़िया मुर्दार क्या बक रही है। सौदागरों का मसला बेटा जो विलायत पास करके आया था सबकी निगाहों में था। किसी को शुबहा भी नहीं हुआ कि नाशुदनी कुत्तामा रुखसाना मुमानी का रिश्ता लगाने की ताक में है। इमाम हुसैन की कसम, मियाँ मैं तो कंगनों की जोड़ी लूँगी, बात छेड़ूँ। बात जो वाजह हुई और पानी मरा तो भिंडों का छत्ता छिड़ गया। चारों तरफ से तोपें दगने लगी। है मुझ जन्म पीटी को क्या खबर। बुढ़िया सलीपर पहनती रपटी बाहर की तरफ। चलते चलते उसने मामू की पिटी हुई सूरत पर एक मुश्तबा नज़र डाली। मुंह पर तो साफ कुंवारापना बरस रहा है। उस दिन शुजात मामू ने कुरान उठाकर सबके सामने कह दिया कि ये दोनों बच्चे उनके नहीं, अड़ोस पड़ोस की मेहरबानियों का फल हैं, जिनसे रुखसाना बेगम ताक झांकियाँ करती हैं। उस रात वो रोते रहे, कराहते रहे, अंगारों पर लौटते रहे। उस रात उन्हें बड़ी मुमानी बहुत याद आई। उनके बाल कब्ल अज वक्त पक गए थे। उनकी जवानी, उनका दुलनापा आंसुओं में बह गया। नेकी और पारसाई का मुजस्समा, वफा की पुतली, उनके हिस्से का बुढ़ापा भी उन्होंने अपने वजूद में समेट लिया और शरीफ बीवियों की तरह जन्नत को सिधारी। आज वो होती तो ये दर्द, ये सोजिश, ये सफ़ेद जड़ों वाले मेहंदी लगे बाल, ये रिश्ते नासूर, ये तन्हाई बढ़ जाती। फिर बुढ़ापा यूं न दहलाता। दोनों साथ बूढ़े होते, एक दूसरे के दुख को समझते, सहारा देते। अमर बेल दिन दूनी रात चौगनी फैलती गई। बड़के पेड़ का तना खोखला हो गया, टहनियाँ झूल गईं, पत्ते झड़ गए। बेल पास के दूसरे हरे भरे पेड़ों पर रेंग गई। कैसा जहाँ सोच समा था। शुजात मामू की मैयत सेहन में बनी सवरी रखी हुई थी। बहनें खड़ी खड़ी पछाड़े खा रही थीं। मामू ने अपनी सारी जायदाद बहनों के नाम हिबा कर दी थी। रुखसाना मुमानी सबसे अलग थलग दर से लगी बैठी थी। कहने वाले कहते हैं कि इतनी हसीन और सोगवार बेवा जिंदगी में कभी नहीं देखी। सफ़ेद कपड़ों में वह अजीब पुर असरार ख्वाब लग रही थीं। रो रो कर आंखें मखमूर और बोझल हो रही थीं। जर्द चेहरा पुखराज के नगीने की तरह दमक रहा था। पुरसे को आने वाले सब कुछ भूलकर बस उन्हें तकते रह जाते। उन्हें मरहूम की खुशनसीबी पर रश्क आ रहा था। मुमानी पर बेपनाह बेबसी और अफसुर्दगी छाई हुई थी। खौफ और सरासीमगी से उनका चेहरा और भी भूला लग रहा था। दोनों बच्चे उनके पहलू से लगे बैठे थे। वो उनकी बड़ी बहन लग रही थीं।
وہ گمسم بیٹھی تھیں جیسے قدرت کے سب سے مشاق فنکار نے اپنی بے مثل قلم سے کوئی شاہکار بنا کر سجا دیا ہو۔ ابھی آپ سن رہے تھے عصمت آپا کی لکھی ہوئی کہانی امر بیل۔ امید ہے کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ پھر ملیں گے۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں۔ شکریہ۔